जैसा कि आप जानते हैं, इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के हवाले से जेल से इंतहाई तशवीशनाक खबरें उनकी सेहत के हवाले से आई और इन खबरों ने पूरे मुल्क को हिला के रख दिया है। हम सब गमगीन भी हैं और गुस्से के आलम में भी हैं। जो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के साथ हो रहा है, ये इंसानियत से गिरी हुई हरकत है। बतौर इंसान, बतौर कैदी, बतौर साबिक वजीर आज़म उनकी हुकूक है। पाकिस्तानी कौम के दिल उनके दिल के साथ धड़कते हैं। जो इतलाआत हमें आई हैं उनकी सेहत के हवाले से, वो इंतहाई गैर तसल्ली बख्श हैं। उनकी आंख का अर्जा तो था ही, अब दीगर मामलात के हवाले से भी इतलाआत आ रही हैं, लेकिन इन इतलाआत की तस्दीक उसी वक्त होगी जब खान साहब के ज़ाती मालिजीन, उनकी बहनें खान साहब से मिलें, बुशरा बीबी से मिलें और क्या सूरत हाल है वो कौम के सामने रखें। इससे अहम इस वक्त कोई मामला नहीं है। सियासत अपनी जगह है, हम सियासत जरूर करेंगे, सियासत एक इबादत है जो हम करते रहेंगे। हम पाकिस्तानी कौम के हुकूक की जंग लड़ते रहेंगे, लेकिन आज मौका है कि हम सब चीज़ों को एक तरफ रख कर खान साहब की सेहत, बुशरा बीबी की सेहत के हवाले से बात करें और तगोदो करें। इसीलिए आज पार्लियामेंटेरियंस, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यहाँ मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट के सामने हम खड़े हैं और वकला की बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है। INF के वकला और खान साहब से जमहूरियत से वफा रखने वाले वकला यहाँ मौजूद हैं। अभी कुछ लम्हे कबल मैं और हमारे दीगर अहबाब अली मोहम्मद खान साहब MNA हम मिलकर आए हैं रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को, जनाब नगारी साहब को, और वहाँ हमने ये पूरी सूरत हाल, कौम का गम और गुस्सा उनके सामने रखा और इसके बाद उनसे हमने ये डिमांड की, ये मांग की कि हक है खान साहब का, उनकी बहनों का, उनके वकला का कि जो मुकदमात इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा हैं उनको फिलफौर सुना जाए, ताकि कोई मुनासिब ऑर्डर हो जिससे खान साहब तक रसाई मुमकिन हो, उनके मालिजीन की, बहनों की, वकला की। तो हमारी बात सुनने के बाद रजिस्ट्रार साहब ने हमसे ये वादा किया है, हमें एश्योरेंस दी है, कौम को एश्योरेंस दी है कि खान साहब से मुलाकात के हवाले से जितने भी मुकदमात इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में हैं, जिनमें डॉक्टर उस्बा की पिटिशन मैं समझता हूँ सबसे अहम है, मेरी भी एक पिटिशन है, ये तमाम मुकदमात अगले हफ्ते लगा दिए जाएंगे और इस हवाले से कॉज लिस्ट जो है वो परसों जारी हो जाएंगी। ये इंतहाई खुशाइंद बात है। मुकदमा जब खुली अदालत में लगेगा तो खुल के बात होगी, पूरी बात होगी और अदालत अपना इख्तियार इस्तेमाल कर सकेगी। अब देखना ये है कि अदालत अपना इख्तियार किस हद तक इस्तेमाल करती है। ये मुकदमा पाकिस्तानी कौम का मुकदमा है, यहाँ हम खड़े हैं पाकिस्तानी कौम के वकील की हैसियत में, तो हम अदालत के सामने ये तमाम सूरत हाल रखेंगे। खान साहब को 9 माह से कैद तन्हाई में डाल दिया गया है, 9 माह से उनकी बहनों की, वकला की उनसे मुलाकात नहीं हुई, उनके वालिजीन की मुलाकात उनसे 1.5 साल से नहीं हुई। याद रहे डॉक्टर आसिम यूसुफ जो खान साहब के ज़ाती मालिज हैं, डॉक्टर फैसल सुल्तान 5 मरतबा अडियाला जेल में वो खान साहब का मुआयना कर चुके हैं, लेकिन पिछले 1.25 साल से, 1.5 साल से उन पर भी पाबंदी है, उनको देखने नहीं दिया जा रहा खान साहब को। इसका कोई जवाब नहीं है। जो एक जवाब ये बनाते हैं कि सियासी गुफ्तगू होती है, वो लग़्व है। सियासी गुफ्तगू कोई गुफ्तगू ममनुआ नहीं है, वो हक है हर एक का कि सियासत की बात करे। खान साहब इस मुल्क के सबसे बड़े सियासी लीडर हैं, लेकिन आज हम ये कहते हैं खान साहब की सेहत के हवाले से कि नहीं करेंगे सियासी गुफ्तगू। खान साहब तक रसाई उनके डॉक्टर्स को, उनकी बहनों को, उनके वकला को, उनके रफ़का को दो, ताकि कौम को हम बता सकें कि खान साहब की सेहत की सूरत हाल क्या है। तो आज हमने ये बात की है रजिस्ट्रार साहब से और इंशाअल्लाह अगले हफ्ते हम अदालत के सामने ये पूरा मामला रखेंगे। अपनी जो इस्तदा है, अपनी जो मांग है, कौम का जो मुकदमा है, वो अदालत के सामने हम लड़ेंगे और हमें उम्मीद है कि अदालत खान साहब के हवाले से, बुशरा बीबी के हवाले से हर वो कदम उठाएगी, हर वो हुक्म देगी जो इसके दायरे इख्तियार में यकीनन है। माजी में हमें इसी अदालत से खान साहब के हवाले से रिलीफ मिल चुकी है। एक दफ़ा सलमान सफदर साहब को भेजा गया जिससे उनकी आंख की जो सूरत हाल थी वो सामने आई और हमें मालूम हुआ कि खान साहब से क्या सलूक हो रहा है जेल में। अब हम जानना चाहेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि खान साहब के साथ वो वहशियाना सलूक नहीं होगा जो माजी में होता रहा है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट साहब से मेरी मुलाकात हुई, अली मोहम्मद खान साहब मेरे हमरा थे और वहाँ हमने पूरी जो सूरत हाल है इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की सेहत के हवाले से जो वसवसे हैं, जो हमें इतलात हैं, जो तशवीश है, वो उनके सामने रखी और हमने उनसे ये कहा कि ये पूरी पाकिस्तानी कौम का मुकदमा है जो हम आपके सामने रख रहे हैं। इमरान खान की सेहत
وہ ایک فرد کی صحت نہیں ہے، وہ اس پوری قوم کی صحت کا معاملہ ہے، اس پوری قوم کے عزم کا، بلبلے کا، جذبے کا معاملہ ہے۔ تو آپ کو ہر صورت عمران خان صاحب کے حوالے سے جو مقدمات دائر کیے جا چکے ہیں، ان کی ہمشیرہ ڈاکٹر عظمیٰ کا مقدمہ ہے، ایک میرا مقدمہ ہے، دیگر مقدمات ہیں، ان تمام مقدمات کو فی الفور عدالت میں لگائیں تاکہ عدالت اپنی طاقت استعمال کرے جو آئین پاکستان نے اس عدالت کو دی ہے، اور اس طاقت کے تحت جو جبر اس وقت ہو رہا ہے، جو عمران خان صاحب کے ساتھ غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے، جو بشرا بی بی کے ساتھ غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے، اس کو ختم کرے۔ یہ عدالت کو ایک موقع ہے کہ وہ کھڑی ہو تاریخ کے اس لمحے اور اعلان کرے کہ اس ملک میں ابھی شرافت کی کوئی رمق باقی ہے، قانون اور آئین کی رمق باقی ہے۔ تو یہ تمام بات سننے کے بعد رجسٹرار صاحب نے ہمیں یہ بتایا، یقین کرایا ہے کہ اگلے ہفتے 5 پٹیشنیں جو خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے دائر شدہ ہیں وہ لگا دی جائیں گی، اور اس حوالے سے لسٹ جو ہے وہ پرسوں یا اس سے اگلے دن جاری کر دی جائے گی۔ تو ان کی اس ایشورنس پر، اس یقین دہانی پر ہم قوم کو یہ خوشخبری دیتے ہیں کہ معاملہ آگے بڑھے گا۔ یہ عدالت جو ہمارے لیے ایک بند دروازہ بن چکی تھی، یہ عدالت آج ہمارے لیے کھلی ہے، اور ہم دیکھیں گے اگلے ہفتے یہ عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ آج تمام جو یہاں ہمارے سینیٹرز، این پی اے حضرات، ایم این اے حضرات، چیف منسٹر صاحب موجود ہیں، وکلاء موجود ہیں، خان صاحب کی صحت کے حوالے سے تشویش میں مبتلا، ان سب سے مشاورت ہوئی ہے، اور ہمارا اجتماعی فیصلہ آج یہ ہے کہ ہم اس احتجاج کو مؤخر کرتے ہیں۔ اگلے ہفتے ہم دیکھیں گے کیا ہوتا ہے، لیکن اس سے پہلے 13 اگست آ رہا ہے۔ 13 اگست یوم آزادی جمعرات کی شام ہے۔ ہم نے اس دن اعادہ کرنا ہے کہ ہم اس ملک میں حقیقی آزادی کے لیے کھڑے ہیں۔ اس ملک سے حقیقی آزادی چھین لی گئی ہے، اس قوم سے حقیقی آزادی چھین لی گئی ہے، ہم پر جبر اور جھوٹ کو مسلط کر دیا گیا ہے۔ تو اس دن 13 اگست کو جمعرات والے دن پاکستانی قوم انشاءاللہ باہر نکلے گی۔ آپ سب سے یہ اپیل ہے، آپ سب سے یہ التجا ہے، مانگ ہے کہ نکلو باہر اس دن، جھنڈے اٹھائے، اپنے شکوہ کو ظاہر کرو، اپنے عزم کو ظاہر کرو، اپنی بے خوفی کو ظاہر کرو پرامن۔ اس دن ہم دعائے خیر کریں گے، خان صاحب، بشرا بی بی کی صحت کی دعا کریں گے، پاکستان میں حقیقی آزادی کی دعا کریں گے، لیکن یہ دعا ہم علل اعلان کریں گے، ہم بند گھروندوں میں نہیں کریں گے، ہم سڑکوں پر کریں گے۔ اس دن اگر اس ملک کو، اس ملک کی سڑکوں کو جیل خانہ بنانا ہے تو بنائے یہ جابر حکومت۔ اس دن پوری پاکستانی قوم سڑکوں پہ ہوگی، اور ہم اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا کریں گے کہ اس ملک کو نجات دے اس جبر سے، اس ظلم سے۔ ہماری آزادی جو دین ہمیں دیتا ہے، ہمارے تمام وہ حقوق جو ہمارا دین ہمیں دیتا ہے، آواز بلند کرنے کا حق، چلنے کا حق، انصاف مانگنے کا حق، جابر کا گریبان تھامنے کا حق، وہ تمام حقوق ہم جتائیں گے، ان کا ہم تقاضا کریں گے اور اظہار کریں گے، لیکن نظم کے ساتھ اور پرامن طریقے سے۔ تو انشاءاللہ 13 اگست جمعرات آپ سے پھر ملاقات ہوگی، پوری پاکستانی قوم جو ہے اکٹھی ہوگی، خان صاحب کی صحت کی دعا ہوگی، اس ملک میں حقیقی آزادی کی دعا ہوگی۔ تب تک ہم یہاں سے مؤخر ہوتے ہیں، جمعرات دور نہیں ہے، یہ چند دنوں کی بات ہے، جمعرات والے دن انشاءاللہ ہم سب پھر ملاقات ہوگی۔